अस्सलाम वालेकुम। थंबनेल पे आपने देख लिया होगा मैं किस हवाले से गुफ्तगू करने वाला हूँ। उससे पहले आपको एक वीडियो दिखा देता हूँ। बारहा आपको ये सुनने को मिलता होगा बड़े यूट्यूबर्स की जानिब से, बड़ा सोशल मीडिया के ऊपर ये बहस जारी होती है जिसमें कहा जाता है कि चूँकि पाकिस्तान में गवर्नेंस अच्छी नहीं है, मईशत अच्छी नहीं है, इसलिए लोग मुल्क छोड़ के भाग रहे हैं और मौजूदा हुकूमत को इसका सारा ब्लेम दिया जाता है। एक वीडियो आपको दिखा देता हूँ, ये वीडियो देखें, तहरीक-ए-इंसाफ के दौर की वीडियो है। उस वक़्त के मुशीर ख़ज़ाना क्या फरमा रहे हैं और किस तरह फ़ख्र से बता रहे हैं कि हम बैरून मुल्क भेजने का टारगेट जो है वो हमारा किस तरह है और किस तरह हम अपना टारगेट अचीव कर रहे हैं। ये वीडियो देखें। हुकूमत का एक टारगेट है कि पाकिस्तान की जो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट है, यानी बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी एम्प्लॉयड है, उनकी तादाद में इजाफा किया जाए। पिछला साल था जनवरी से अगस्त तक, उसमें कोई 2,24,000 लोग बाहर गए, लेकिन ये जो साल चल रहा है जनवरी से अगस्त तक, इसमें 3,73,000 लोग बाहर भेजे गए हैं, यानी 1.5 लाख इजाफी लोग पिछले साल के मुकाबले में बाहर गए। तो ये आपने देख ली वीडियो, ये तहरीक इंसाफ के दौर की है। होता ये है कि तहरीक इंसाफ अपने दौर में इमरान खान साहब और उनके जो माहिर मईशत थे, जो दिवालिया तक लेकर आए थे मुल्क को, उनका तरीक़ाकार ये वतीरा होता था कि अपने दौर में जो चीज़ें उनके लिए ऐन नेकी और ऐन इबादत माज़अल्लाह समझी जाती थी, अब वो ऐन गुनाह हो गया। तो एक तरीक़ाकार ये है तहरीक इंसाफ का, चूँकि इनके फॉलोअर्स जो हैं सोशल मीडिया पर, उनकी मेमोरी बहुत वीक है और वो माज़ी याद नहीं रखते, और ख़ासकर अदम एतमाद के बाद की मेमोरी वाले जो लोग हैं, तो वो हमें जब हम ये चीज़ें बताते हैं तो हमें बुरा भला कहते हैं, गालियाँ देते हैं। देखिए, फैक्ट्स जो होते हैं वो किसी के भी खिलाफ हों, उनको ही मानना अक्लमंदी की निशानी होती है, बजाय इसके कि किसी के प्रोपेगेंडे को फॉलो किया जाए। फैक्ट्स ये बताते हैं कि उस वक्त बैरूने मुल्क भेजने पर खान साहब खुद भी और उनके मुशीर ख़ज़ाना फ़ख्र महसूस करते थे कि लोगों को जितना मुल्क से बाहर ज़्यादा भेजा जाएगा, मुल्क के लिए भला होगा, क्योंकि रेमिटेंस आएंगे। फिर यही खान साहब थे जिन्होंने ये भी कह दिया था कि आप रेमिटेंस ना भेजें बैरूने मुल्क रहने वालों को। वो अलग बात है कि मुल्क की तारीख के सबसे ज़्यादा रेमिटेंस 2025 में हमें रिसीव हुए हैं, जिनकी जो मालियत बनती है वो 38 अरब डॉलर से ज़्यादा बनती है। इतनी बड़ी तादाद में रेमिटेंस हमें मौसूल हुए हैं। इसके बाद एक अगला मुद्दा, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने वो बयानिया भी धड़ से धड़ाम करके गिर पड़ा है, जो कहा जाता है काल कोठड़ी में है खान साहब और उन्हें चक्की में रखा गया है और उन्हें इस तरह अज़ियतें दी जा रही हैं और उन्हें पता नहीं क्या-क्या किया जा रहा है। वो अलग बात है कि जेल जैसी भी हो वो एक अज़ियत होती है, ये इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, जो कि सिर्फ़ एक दीवार का फ़र्क था और वो दीवार ऊपर से भी ओपन थी, यानी कोई छत नहीं थी उसकी, तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा खान साहब की गुफ्तगू सुनते रहे हैं। कल उन्होंने शाहज़ेब खानज़ादा को इंटरव्यू दिया है, वो क्या कहते हैं मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। इमरान खान जेल में बहुत फ्रस्ट्रेटेड है। ये कौन कह रहा है? इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा कह रहे हैं। फ्रस्ट्रेटेड है। 2 साल जेल काटने वाले के लिए फ्रस्ट्रेट होना गैर मामूली बात नहीं, कोई भी हो सकता है, वो कह रहे हैं, और खान साहब भी उसी तरह फ्रस्ट्रेटेड हैं। इमरान खान को जेल में महल जैसी सहूलियात हासिल नहीं, लेकिन उन्हें बाहर की खबरों तक मुकम्मल रसाई है। बाहर की खबरों तक मुकम्मल रसाई है। इमरान खान को 2 अखबार मिलते हैं, उनके कमरे में एलईडी लगी हुई है। ये जो कहते हैं ना, दुनिया से ही पता नहीं उन्हें काल कोठरी में रखा गया है, मौत की चक्की में, और इस किस्म की बातें बाहर आके जो की जाती हैं, और यूट्यूबर्स अमेरिका और बरतानिया से बैठ के करते हैं, जैसे वो यहाँ कैमरा लगा के बैठे हैं, वो देख रहे हैं। इमरान खान को रहने के लिए 6 चक्कियाँ मिली हुई हैं। अब ये चक्की एक बैरक को कहा जाता है उर्फ़ आम में। जैसे पंजाब के अंदर अक्सर देखा है, जो जेलों से बाहर आते हैं तो वो चक्की का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, बैरक, जिसे ब्रिटिश दौर में बैरक कहा जाता था। एक बैरक जो है वो अगर 8 बाय 10 या 12 की है, तो खान साहब को 6 दी गई हैं और उनकी दीवारें तोड़ के दरमियान में उन्हें रास्ता बनाया गया ताकि वो चहलकदमी कर सकें। 2 दफ़ा खान साहब को 5 चक्कियाँ जो खान साहब, यानी 5 बैरक्स जो हैं वो खुद इस्तेमाल करते हैं। एक में उनका मुशक्कती रहता है जो उनके लिए खाना बनाता है और वो साथ वहाँ रहता है। इसके अलावा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बताया कि सुबह 9 बजे नाश्ते के वक़्त और दोपहर 3 बजे खाने के लिए खान साहब बाहर भी जाते हैं, यानी धूप वगैरह में भी जाते हैं। तो कोई ऐसी पाबंदी नहीं है कि उन्हें खुदा न ख़ास्ता रस्सी से बांध के रखा गया है, जो हमें यूट्यूबर्स बताते हैं। ऐसा लगता है जैसे दुनिया का सबसे बड़ा दुःख जो है इस वक़्त खान साहब को दिया जा रहा है। खान साहब का मुशक्कती देसी घी के तड़के लगाता था, जिसकी खुशबू भी हमें आती थी। ये भी बताया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने। और जब गुस्से में आते थे खान साहब, तो बहुत ऊँची आवाज़ में देर तक मुसलसल बोलते रहते थे। अब जब उनसे शाहज़ेब खानज़ादा ने ये
پوچھا ہے کہ کیا بولتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب کے لیے پرابلمز ہو جائیں گی، یہ باتیں میں بتا نہیں سکتا۔ البتہ منیب فاروق کو معاف کیجیے گا، میں سن رہا تھا تو وہ بتا رہے تھے کہ ظاہر ہے وہاں بگڈ ہوتا ہے سارا، وہ خان صاحب کو جہاں رکھا گیا ان کی آواز ایک ایک پہنچ رہی ہوتی ہے اور تمام اداروں کو پہنچ رہی ہوتی ہے کہ وہ کیا گفتگو کرتے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ ان کے ساتھ نرمی نہیں برتی جا رہی، کیونکہ وہ یہاں تک ظاہر ہے اگر انجینئر محمد علی مرزا ٹی وی پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں باتیں نہیں بتا سکتا، تو مغلظ ذات ہی ہوگی نا موجودہ حکومت کے خلاف، جو ذمہ دار وہ سمجھتے ہیں ان کے خلاف وہ اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں۔ اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ جو ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی احسن اقبال بھی اس حوالے سے کہہ چکے ہیں، مجھے یاد پڑتا ہے احسن اقبال کہتے ہیں کہ اگر خان صاحب کو بہت مشکل جگہ رکھا گیا ہے تو پھر مجھے بھی یہاں رکھا گیا تھا، پھر خان صاحب کو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ مجھے پھر مشکل جگہ میں رکھا گیا تھا۔ تو بیسک جو بیرک استعمال ہوا ہے اس وقت، خان صاحب کو تو 6 ملے ہوئے ہیں، لیکن ابتدائی 2 بیرک احسن اقبال ٹی وی پہ بتا چکے ہیں کہ ان میں رہ چکا ہوں آلریڈی یہاں پہ خان صاحب کے دور میں۔ ایک تو یہ ہے معاملہ، تو یہ بیانیہ اس قسم کا اتنی مشکل میں ہے، انہیں کسی عام آدمی تک رسائی نہیں ہے، انہیں 2 اخبار بھی ملتے ہیں، انہیں LED بھی لگی ہوئی ہے، شاہ زیب خان زادہ جنہیں وہ بہت ناپسند کرتے ہیں ان کا شو بھی دیکھتے ہیں ویسے، یہ بھی بتایا گیا۔ تو یہ تو ایک معاملہ ہے۔ دوسرا یہ کہ سہیل آفریدی نے آج کچھ باتیں کی ہیں، یہ باتیں کس قسم کی ہیں ذرا آپ کو پڑھ کے سناتے ہیں۔ صوبائی معاملات میں اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے لیے تیار ہوں، کون کہہ رہا ہے؟ سہیل آفریدی۔ یہ وہ سہیل آفریدی جس کا عشق عمران میں جو ڈوبا ہوا ہے۔ البتہ خان صاحب نے اس حوالے سے ہدایات نہیں دی، بات چیت کا ٹاسک محمود خان اور علامہ راجہ ناصر عباس کے پاس ہے، مجھے اس حوالے سے کوئی ذمہ داری نہیں سونپی گئی ہے۔ کسی تقریب یا میٹنگ میں، ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کسی تقریب یا میٹنگ میں آپ آمنا سامنا ہوا تو فیلڈ مارشل آرمی چیف عاصم منیر سے ملاقات کروں گا۔ اب اس بیان کے بعد سوشل میڈیا پر سہیل آفریدی پر وہ جو ایک طریقہ کار ہے ان کے ایکسٹریمسٹ کا، لعن طعن کا سلسلہ جاری ہے، اور اگر اس نے کوئی سینسیبل یا عقل مندی والی بات کی ہے تو اس پہ فوراً وہ اس سے غدار بھی ہو گیا ہے سہیل آفریدی۔ اور میں نے یہ اس وقت کہا تھا جب اتفاق سے جس دن سہیل آفریدی کا انتخاب ہوا اور ووٹنگ اس کے حق میں ہوئی KP اسمبلی میں، تو میں ٹریول کر رہا تھا اور اس وقت سکھر کے قریب تھا، بائی روڈ میں پنجاب کی طرف جا رہا تھا، تو مجھے جب ایک کال آئی KP کے ایک رپورٹر کی، اور اس نے بتایا کہ یہ سہیل آفریدی بن گیا ہے، تو وہ کہہ رہا تھا کہ بڑا خوش ہیں، اور تحریک انصاف والے باقاعدہ بھنگڑے ڈالتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ہمیں، اور ان کے خاص طور پر یوٹیوب یا سوشل میڈیا جو ٹرولز ہیں وہ۔ تو میں نے اسے جواب میں یہ کہا تھا کہ بہت جلد ایسا بھی ہوگا کہ یہی لوگ جو آج بھنگڑے ڈال رہے ہیں یہی سہیل آفریدی کو غدار اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہہ رہے ہوں گے، تو وہ وقت قریب ہوا چاہتا ہے، آہستہ آہستہ اسی طرف معاملات بڑھ رہے ہیں، اور بہت جلد آپ کو یہی لوگ یہ ثابت کر رہے ہوں گے کہ سہیل آفریدی سے بڑا غدار ہی کوئی نہیں تھا۔ یہ بالکل اسی طرح جب علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ بنایا تھا، تو اس سے طاقتور مرد مجاہد ذہین قابل انسان کوئی نہیں ہے، لیکن جب اسے ہٹایا گیا تو کہا کہ یہ بہترین فیصلہ تھا، یہ سارے معاملات ہی خراب گنڈا پور کی وجہ سے تھے۔ اب سہیل آفریدی آیا ہے تو اب جو ہے سب معاملات صحیح ہو جائیں گے، اور اب تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ آگے بڑھے گا اور یہ ساری چیزیں ہوں گی۔ تو اب ایدی باری بھی آنا ہے کہتے ہیں نا، تو اس کی بھی باری آنے والی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ سسٹم کے ساتھ جو میوچل انڈرسٹینڈنگ سے آپ کو چلنا ہوتا ہے، سسٹم کے اندر کسی عہدے پہ رہتے ہوئے اگر آپ نہیں چلیں گے تو پھر آپ نہیں چل پائیں گے۔ آپ کو کور کمانڈر سے بھی میٹنگ کرنا پڑے گی کیونکہ سیکورٹی کے ایشوز ہیں، آپ کو کسی میٹنگ میں چاہے وہ سیکورٹی سے ریلیٹڈ ہو یا کسی اور اہم مدعے پہ وفاقی سطح کی میٹنگ ہو، آپ کو وزیر اعظم کے ساتھ بھی بیٹھنا پڑے گا، آپ کو مریم نواز اور دیگر وزراء اعلیٰ کے ساتھ بھی بیٹھنا پڑے گا۔ اگر آپ یہ ساری چیزیں کہتے ہیں کہ ترک کر کے اور آپ وزیر اعلیٰ ایک صوبے کے رہیں گے، تو ظاہر ہے یہ ایک اسٹیٹ کا صوبہ ہے، ایک ملک کا ایک صوبہ ہے، کوئی علیحدہ کنٹری خدا نخواستہ نہیں ہے کہ آپ اپنے معاملات خود چلاتے رہیں گے۔ بڑی اہمکانہ سی انہوں نے آتے ہوئے ایک بات یہ بھی کی تھی کہ افغانستان سے ہم مذاکرات کریں گے، جبکہ پاکستان کے آئین میں، قانون میں کہیں بھی صوبائی حکومت کو کسی دوسرے ملک سے ڈائریکٹلی بات چیت یا کسی بھی قسم کے مذاکرات کی اجازت نہیں ہے۔ تو اب سہیل آفریدی کا دیکھتے ہیں کتنا چلتے ہیں۔ بہرحال یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ سہیل آفریدی جو ہے وہ عید آنے سے پہلے پہلے اس عہدے پر نہیں ہوں گے، تو عہدے پر نہیں ہوں گے تو کیا کوئی دوسرا سہیل آفریدی آئے گا، یا گورنر راج یا کچھ اور ہوگا، یا حکومت کچھ معاملات اس طرف بھی جا سکتے ہیں اگر اسی طرح معاملات رہے تو۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔